बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, दुनिया के कई ममालिक टेक्नोलॉजी के इनोवेशन पर जा चुके हैं और दुनिया के जो ममालिक हैं ये ना सिर्फ इससे मुआशी इनकलाब ला चुके हैं बल्कि इनके जो मुआशरे हैं वो भी डिजिटलाइज हो चुके हैं। इस वक्त मौजूदा हुकूमत यकीनन डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के ज़रिए इनकलाब लाने के लिए पुरज़्म है, क्योंकि मुल्क की जो तरक्की और खुशहाली है वो इसी से मशरूत है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन से न सिर्फ जो कनेक्टिविटी होती है, उसमें मईशत होती है, हमारी माशरती सिक्योरिटी कह लें, बल्कि इंसानी तरक्की भी इससे जुड़ी होती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब खुसूसी तौर पर इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं ताकि सिस्टम में जो खराबियां हैं उनकी शफाफियत और नज़्म नस्क को बेहतर बनाया जा सके। प्राइम मिनिस्टर ने इस हवाले से चाइना के साथ IT प्रोजेक्ट्स की भी एक मंसूबा लॉन्च किया हुआ है और AI के ज़रिए भी मिलकर काम कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के अहदाफ कैसे पूरे किए जा सकेंगे। इस ज़मन में हमें डिजिटल टेररिज्म को भी काउंटर करना होगा, क्योंकि उसकी वजह से जो है मुल्की इस्तेहकाम, मुल्की सालमियत, मुआशरती और मुआशी लिहाज से भी शदीद खतरात लाहक हैं। इसमें क्या इकदाम किए जा रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। इस हवाले से एक बड़ी अहम खबर आज सुनने में आई है कि वफाकी हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन की जो सोशल मीडिया पर बगैर इजाज़त इस्तेमाल है उस पर पाबंदी आयद कर दी है। ये एक अच्छा अमल है, यकीनन इससे सरकारी मालूमात के जो अफशा होने के खदशात हैं वो कम हो सकेंगे। पैनल का तारुफ करा दूं। स्टूडियो में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ हैं ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान साहब, आप दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया सर, आपको वेलकम कहते हैं। IT एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर फरहान विर्क हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं। कंवल चीमा, आप भी IT एक्सपर्ट हैं और कुछ ही देर में हमें हुकूमत का भी मौक़िफ़ देंगे चौधरी परवेज़ संदेला साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक़ है। फरहान साहब, सबसे पहले आपसे मैं सवाल करना चाहूँगी कि अब चूँकि हम एक टेक एज में जा रहे हैं और देखा जाए तो दुनिया के साथ पेश करने में हम बहुत पीछे रह चुके हैं, लेकिन ओवरऑल ज़रा इसको डिफ़ाइन कीजिएगा कि ये जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है ये क्या इस्लाह है? जी देखिए, मेरी जो एक्सपर्टीज़ है बेसिकली मैं एक सोशल मीडिया एक्सपर्ट हूँ। तो डिजिटल मीडिया के ऊपर जो लोग एक दूसरे के साथ कनेक्टिविटी करते हैं और उनका जो एक एटीट्यूड होता है और उसके थ्रू जो हमारा एक सोशल इंजीनियरिंग का प्रोसेस होता है, मेरी एक्सपर्टीज़ उस चीज़ में ज़्यादा है। तो जहाँ तक ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का ताल्लुक है, देखिए अब तो हमें नज़र आ रहा है कि दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों की जो पूरी की पूरी इकॉनमी है, उनका ई-कॉमर्स है, इसकी इतनी ज़्यादा फील्ड्स हैं, इतनी ज़्यादा इंगेजमेंट्स हैं और पाकिस्तान इटसेल्फ जो कि सर्विस सेक्टर के लिहाज से एक बहुत बड़ी हमारे मुल्क में एक इंडस्ट्री बूम कर रही है और हमारे GDP के लिहाज से भी देखा जाए तो सर्विस सेक्टर इस पर बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। तो इसमें हमारा जो IT है और हमारी जो डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, इनका बहुत ज़्यादा रोल है। आप देखेंगे हमारी जितनी भी आजकल कंपनीज है, एडवर्टाइजिंग का आपका सारा बिजनेस है वो डिजिटल मीडिया के ऊपर शिफ्ट हो रहा है। आपकी रियल एस्टेट कंपनीज हैं, आपकी बाकी आपके इदारे हैं, जो भी आप कंज्यूमरिज्म हो रहा है वो सारे के सारे एड्स अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और चैनल्स के थ्रू ही प्रमोट कर रही हैं। तो ये आने वाली फ्यूचर की इंडस्ट्री है और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हम अभी तक इसमें उस तरीके से आगे नहीं जा सके जिस तरीके से हमारे जो कंपेटर ममालिक हैं बिलखसूस इस खित्ते में भारत और बांग्लादेश वो आगे जा सकें। तो इसके ऊपर हमें अभी बहुत ज़्यादा वर्किंग की ज़रूरत है। ठीक है, तो ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है ये सिक्योरिटी के हवाले से, कौमी सलामती के हवाले से क्या किरदार अदा कर सकता है? जी हाँ, देखें, एक तो मैं इसको ऐड करना चाहूँगा कि दुनिया बहुत पहले डिजिटल हो चुकी है और दुनिया में देखें इट इज़ पेपरलेस, कैशलेस है। इवन वहाँ पे आप देखें दुनिया में टैक्सी वाला भी कहता है कैश की जगह आप कार्ड यूज़ करें। तो हमें ऑलरेडी जिस तरह गवर्नमेंट ने ये डिसीजन ली है, मेरा ख्याल में राइट स्टेप है इन द राइट डायरेक्शन। और जिसके तरीके से देखें कि इसमें एक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक एक्ट भी लाने वाली है, पाकिस्तान डिजिटल एक्ट कोई बन रहा है। तो मेरे ख्याल में इस तरह वो होगा, उससे सिक्योरिटी रिलेटेड है। देखिए जब आगे हम जब फर्दर अब डिटेल डिस्कस करेंगे, जब डिजिटल टेररिज्म है इसका हम लिंक कर सकते हैं। सो सिक्योरिटी थ्रेट है। जिस तरीके से आज जो डिसीजन हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं कि उसको यूज़ करते हुए अब नहीं करेंगे फ्यूचर में, वरना ये होता था कि जो सिक्योरिटी लैप्सेस बड़े ऑब्जर्व हुए इन द पास्ट कि जिसमें गवर्नमेंट के इश्यूज़ या लेटर्स थे और लोगों ने शेयर किए पब्लिक में, इस तरीके से थे। तो मेरे ख्याल में एक इससे अच्छी मेरे ख्याल में दिस इम्प्लीकेशन इसके बहुत अच्छे होंगे इन फ्यूचर में। ठीक है, कमल, दुनिया की बात करें तो IT जो है वो नई जहतों पर जा चुकी दुनिया, और हम अब तक जो है IT की बेसिक जो एजुकेशन है उसी पे शायद हम उसको फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। कितना बड़ा लॉस हो चुका है इतने तमाम अरसे में, और इस वक्त हुकूमत के इकदाम को आप किस तरह देख रही हैं? ये जो आपने अभी जिस इकदाम की बात की, जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, अगर ये हो जाता है जैसे कहा गया है,
تو یہ بہت ایک میرا خیال ہے بہت اچھی چیز ہے، اس لیے کیونکہ دیکھیں میں آسٹریلیا سے واپس آئی ہوں، وہاں پہ جتنی بھی گورنمنٹ سروسز ہیں وہ بہت ایزیلی اویلیبل ہوتی ہیں آن لائن. اس کے لیے آپ کو کہیں پہ جا کے خوار نہیں ہونا پڑتا، لائنوں میں نہیں کھڑا ہونا پڑتا، بہت ٹرانسپیرنٹلی. اور پھر پریڈکٹیبل پروسیس ہے، آپ کو پتا ہے کتنے دن میں یہ والی سروس یا کتنی دیر میں یہ والی چیز آپ کو، فار ایگزامپل آپ لائسنس لے رہے ہیں کتنی دیر میں آپ کو مل جائے گا، کتنی دیر میں آپ کو آپ کے ٹیکسز کا انکم ریٹرن کتنی دیر میں ہو جائے گا. مطلب بہت ساری جو ساری گورنمنٹ کی سروسز ہیں، جیسے میں پڑھ رہی تھی کہ جو گورنمنٹ اقدام کر رہی ہے کہ ایک ایپ کے تھرو جتنی گورنمنٹ کی سروسز ہیں وہ ایک سپر ایپ کے تھرو جو ہے وہ سٹیزنز کو مہیا ہو جائیں گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو ایک بہت ہی، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ بہت اچھا قدم ہے، کیونکہ اس سے جو ساری فرسٹریشن ہے اور فرکشن ہے اس وقت اور انکنوینئنس ہے ان اٹیننگ گورنمنٹ سروسز، وہ ساری ختم ہو جائے گی. اور ٹرانسپیرنٹلی بغیر، اور جو کرپشن ہوتی ہے ان اٹیننگ دوز گورنمنٹ سروسز جو کہ ڈفرینٹ، جب آپ جاتے ہیں تو شروع ہوتا ہے شروع سے لے کے اور آخر تک جو لوگوں نے ڈفرینٹ کرپشن کے ذریعے بنائے ہوئے ہیں وہ بھی سب ختم ہو جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ تو بہت ہی اچھا قدم ہے، اور اس سے یقیناً کافی ٹرانسفارمیشن آئے گی اور ٹرانسپیرنسی بھی آئے گی اور سہولت ملے گی سٹیزنز کو. تو یہ تو پہلی بات ہوگی. جہاں تک دوسری بات ہے کہ ہماری ایجوکیشن، دیکھیں کسی بھی ملک کی اکانومی بڑھانے کے لیے اب وہ وقت ختم ہو گیا جب پہلے جو ہے وہ وارز پہ جاتے تھے، زیادہ لینڈ اور زیادہ لوگ گریب کرتے تھے. اب دیٹس ناٹ وی ڈونٹ لیو ان دوز ٹائمز اینی مور. تو اب یہی طریقہ ہے اکانومی کو بڑھانے کا کہ آپ اپنی لوگوں کی کوالٹی کو بہتر کریں، اپنے لینڈ کی کوالٹی کو بہتر کریں. اور لوگوں کی کوالٹی اس وقت بہتر کرنے کا جو سب سے اہم چیز ہے جو کہ دنیا میں اس وقت ٹرانسفارمیشن لے کر آ رہی ہے، وہ obviously ٹیکنالوجی ہی ہے اور ٹیک ایجوکیشن ہی ہے. اور اب صرف ٹیک کی فیلڈ میں ٹیک کی ضرورت نہیں ہے، ٹیک ایجوکیشن کی اب ہر فیلڈ میں، چاہے وہ ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، وہ کوئی اس کا کوئی اور پروفیشن ہو، ہر فیلڈ کے اندر جو ہے وہ اس وقت ٹیک ایجوکیشن کی ضرورت ہے. کیونکہ ٹیکنالوجی کے تھرو ہر فیلڈ کے اندر ڈسٹرپشن آ سکتی ہے، ہر فیلڈ کے اندر ٹرانسفارمیشن آ سکتی ہے، ہر فیلڈ کے اندر کنوینئنس آ سکتی ہے، ہر فیلڈ کے اندر جو ہے وہ سمپلسٹی آ سکتی ہے اور ٹرانسپیرنسی آ سکتی ہے. تو اس لیے ٹیکنالوجی کی ایجوکیشن گورنمنٹ کو دینا بہت ضروری ہے. کچھ اچھے اقدام ابھی لیے گئے ہیں ریسنٹلی، ڈیجی اسکلز آیا، نیفٹیک کے بہت سارے پروگرامز ہیں، پنجاب حکومت کے بہت سارے پروگرامز ہیں، این آئی سیز بن گئے، نیسٹپس بن گئے، انٹرپرینیورشپ کو فاسٹر کیا جا رہا ہے. تو یہ سب اچھے اقدام ہیں اور ان اقدامات کو اسی پیس پہ چلتے رہنا چاہیے. بیچ میں ہنڈرنسز نہیں آنی چاہیے، انٹرنیٹ بند ہونا، یہ وہ اس طرح کی ہنڈرنسز نہیں آنی چاہیے. تو پھر میرا خیال ہے کہ کافی زیادہ ہم ایک صحیح راستے کے اوپر چل سکتے ہیں. ٹھیک ہے فرحان، سوشل میڈیا ایک ویپن کی طرح ہے کہ اگر اس کا استعمال نہیں صحیح طور پہ سکھایا گیا تو اس سے بڑے ہی نقصانات بھی ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں ایسا ہی ہوا ہے. کیوں مطلب لوگوں کو وہ اویئرنیس نہیں آ سکی سوشل میڈیا کو جتنی، یعنی ہم اپنی سوسائٹی کو دیکھ لیں کتنی مطلب ہمیں مطلب برائی کا سامنا کرنا پڑا ہے اسی حوالے سے. کیوں اس طرح کی مطلب کیا اویئرنیس نہیں آ سکی، اس پلیٹ فارم کا صحیح استعمال کیوں نہیں ہو سکا؟ جی دیکھیں، اس میں ہمیں صرف اپنی سوسائٹی کو نہیں دیکھنا، ہمیں پوری دنیا کو دیکھنا ہے نا. تو دنیا کے مختلف ممالک میں ہمیں نظر آتا ہے کہ سوشل میڈیا سے ایسے ہی کیا گیا. آپ کے سامنے سب سے بڑی مثال جو سی عرب سپرنگ والی ہے کہ مختلف عرب ممالک میں سوشل میڈیا کے تھرو ہی ایجیٹیشن شروع کی گئی. اس کے علاوہ اگر آپ مغربی ممالک میں بھی دیکھیں تو ابھی یو کے میں بھی جو فسادات ہوئے ان کی وجہ سوشل میڈیا بنا. تو ہم صرف اپنی سوسائٹی کو بلیم نہیں کر سکتے کہ اس میں ہماری سوسائٹی کا قصور ہے، اس میں بہت زیادہ قصور ان ڈیجیٹل میڈیا کمپنیز کا ہوتا ہے. بنیادی طور پر مسئلہ یہ ہے کہ یہ جتنی بھی کمپنیز ہیں ان کے الگوریدمز ایسے ڈیزائن کیے گئے ہیں کہ ہر بندہ اگر ایک پلیٹ فارم پر جاتا ہے تو وہ اس پر زیادہ سے زیادہ وقت سپینڈ کرے. اور وقت سپینڈ کرنے کے ساتھ ساتھ اب جب سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ گئی ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ آپ کے ببلز کریٹ کر دیتے ہیں کہ ایک بندہ فرض کیا اسلام کے متعلق کانٹینٹ دیکھتا ہے تو اس کو اسلام کے متعلق ایک ببل میں ڈال دیا جاتا ہے اور وہ جب بھی پلیٹ فارم کھولے گا اس کو وہی کانٹینٹ نظر آئے گا. اب اس کے مقابلے میں ایک بندہ جو ہے وہ فرض کیا ایک محسوس پارٹی کا کانٹینٹ دیکھتے ہیں تو اس کو وہی کانٹینٹ وہ بار بار دکھائیں گے. اب اسی طرح ایک بندہ جو ہے وہ اینٹی اسٹیٹ قسم کے کانٹینٹ کے کسی ببل میں پھنس جاتا ہے تو وہ کیا کرے گا، وہ صبح کو اپنی فیس بک کھولے گا اس کو وہی چیزیں نظر آئیں گی، وہ ٹک ٹاک کھولے گا اس کو وہی نظر آئے گا، وہ ایکس کھولے گا اس کو وہی کچھ نظر آئے گا. اب کیا ہوتا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ فرض کیا وہ بندہ اینٹی اسٹیٹ کانٹینٹ نہیں دیکھتا تھا لیکن اس نے ایک دن دیکھا، 2 دن دیکھا، 3 دن دیکھا، تو یہاں پر ہیومن سائیکالوجی آ جاتی ہے کہ ایک اسپیسیفک لمٹ کے بعد برین جو ہے وہ اس چیز کو ریزسٹ کرنے کے بعد ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. تو اب کیا ہو رہا ہے کہ ان لوگوں میں ایکسیپٹنس کا عمل آنا شروع ہو جاتا ہے کہ ایک مہینہ پہلے وہ بندہ ملک سے محبت کرتا تھا، ایک مہینہ جب وہ پلیٹ فارمز دیکھتا رہا تو سوشل انجینئرنگ کے تھرو اس بندے کا مائنڈ اس قدر مینیپولیٹ کر دیا گیا اس الگوریتم کے تھرو
کہ وہ بار بار وہی اینٹی اسٹیٹ کانٹینٹ دے کر اس کا مائنڈ سیٹ ہی اینٹی اسٹیٹ بن جاتا ہے. تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اس میں اب ہمارے لوگ کیا کر سکتے ہیں کہ اگر آپ بچنا چاہتے ہیں اس سے, تو جہاں پر ایک طرف اگر آپ کو کوئی ریاست مخالف مواد نظر آتا ہے سوشل میڈیا پر, تو بجائے اس کے کہ آپ الگوریتم کے اس ببل میں ٹریپ ہو جائیں, آپ اس کی دوسری سائڈ بھی سرچ کریں, کم از کم دیکھیں کہ یار یہ اگر عمل ہے تو اس کے مخالف جو ایک کاؤنٹر آرگومنٹ ہے وہ کیا ہے. تو جب آپ دونوں سائڈ کی ویڈیوز دیکھیں گے تو اس سے آپ محفوظ رہیں گے. لیکن اگر آپ اپنا دماغ استعمال کرنا چھوڑ دیں گے اور خود کو ان پلیٹ فارمز کے رحم و کرم کے اوپر رکھ دیں گے, تو وہ پھر آپ کو ایکسٹریمزم کی جانب لے کر جائیں گے. تو آپ بریگیڈیئر صاحب اس بات سے متفق ہو رہے ہیں, کیونکہ جس طرح ابھی ہم ڈیجیٹل ٹیررزم کا سامنا کر رہے ہیں اور اس پہ حکومت کا اور آرمی چیف صاحب کا بڑا سخت سٹانس ہے کہ جی اس کو کاؤنٹر کرنا ہے. اب جو رولز اینڈ ریگولیشنز آ تو رہے ہیں, لیکن یہ جھوٹا بیانیہ, فیک نیوز اور مس انفارمیشنز, یہ صرف ہماری ملک کے لیے نہیں بلکہ ہماری جو عوام ہے اس کے لیے بھی زہر قاتل ہے. جی ہاں, دیکھیں کہ ایک نیا کنسپٹ جو ڈیجیٹل ٹیررزم کا آ چکا ہے. دیکھیں ٹیرر کا پہلے ہم دیکھیں, ٹیرر کا ہے مین ہے کہ خوف پیدا کرنا ہے, اور اس کا جو یونائٹڈ اسٹیٹ کی جو ریسرچ ہے فار ٹیررزم, انہوں نے کہا کہ کوئی ایسے ایفرٹ جب آپ کرتے ہیں پولیٹیکل ایمز کو اچیو کرنے کے لیے, جب آپ ٹیرر یوز کرتے ہیں ٹو بیسیکلی کنٹرول آرڈنری سٹیزن, تو یہ ایک قسم کی ٹیررزم بنتی ہے. اس میں دیکھیں کہ ٹیررزم میں ایتھنک ٹیررزم بھی ہے, ریلیجیس بھی ہو سکتی ہے, اربن ٹیررزم بھی ہو سکتی ہے, ڈپلومیٹک بھی ہو سکتی ہے, پولیٹیکل اسٹیٹ ٹیررزم بھی ہو سکتی ہے. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم جب ٹیکنالوجی کی ڈیولپمنٹ آئی ہے, تو اس میں یہ ہے کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے کیس میں انڈیا نے 5th جنریشن وارفیئر جب سٹارٹ کیا, سو اس میں بھی یہی تھا کہ وہ بیسیکلی سوشل میڈیا کو یوز کر رہے تھے ٹو شیپ اے پبلک اوپینین اگینسٹ پاکستان اور پاکستان کے اداروں کے خلاف. اور جب دیکھیں اب جب ہم بات کرتے ہیں ڈیجیٹل ٹیررزم کی, تو اس میں تو یوز آف کمپیوٹرز کا جو آپ کرتے ہیں, سیٹلائٹ فونز کو آپ یوز کرتے ہیں, موبائلز کو یوز کرتے ہیں, اور ادر سوشل میڈیا ایکوپمنٹ کو یوز کرتے ہیں ٹو شیپ پبلک اوپینین, جہاں وہ نیریٹو جو پش کیا جاتا ہے, اسپیشلی جو ہمارے لوگ جو باہر پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو ہینڈلرز کے کہنے پہ ایک نیریٹو پش کرتے ہیں ایک ٹو شیپ پبلک اوپینین, جس میں مس انفارمیشن ہوگی, ڈس انفارمیشن ہوگی, اور جب وہ جھوٹ پہ مبنی ہوگا, اور جس میں الٹیمیٹ ان کا مقصد ہوتا ہے کہ ملٹری لیڈرشپ کو ملائن کرنا, اسٹیٹ آف پاکستان کو ملائن کرنا, اداروں کو ملائن کرنا. تو اس کے لیے ہوتا کیا ہے, جب آپ نے ایک یوٹیوب والے نے ایک کہانی ڈالی ہے, سنسیشنل تھم نیل اس نے لگائے ہیں, اور اس کے بعد وہ آگے شیئر ہوتا ہے, لوگ آگے پیچھے یوز کرتے ہیں, تو ایک قسم کا وہ ایک کنسپٹ آتا ہے جس میں آپ ملائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سو دس از ڈیجیٹل ٹیررزم اس میں ہے. لیکن یہ ہے کہ اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کہ دیکھیں کہ چیف نے بھی ڈیفرنٹ فورمز پہ اس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ دیر از اے ریکوائرمنٹ, اس کو ہمیں کاؤنٹر کرنا چاہیے, کیونکہ یہ انسائٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو اکسا رہے ہیں اگینسٹ اداروں کے خلاف, اسٹیٹ آف پاکستان کے خلاف, رینک آف فائل کو ڈیوائڈ کر رہے ہیں. تو دیر از اے ریکوائرمنٹ ابھی ہے, جس طریقے سے پیکا ایکٹ کے تحت اسلام آباد میں 3 عدالتیں بنی ہیں, اور دے ول ایڈریس دس ایشو. اور گورنمنٹ آف پنجاب نے جس طریقے سے حدق عزت والا ایک جو قانون تھا وہ بھی انہوں نے پاس کیا ہے. تو میرا خیال میں سٹیپس تو ان دا رائٹ ڈائریکشن میں لیے ہیں, لیکن انلیس آپ ایکشن نہیں لیں گے, آپ جزا اور سزا والا کنسپٹ نہیں ہوگا, تو دیکھیں یہ لوگ اس طرح باز آنے والے نہیں. سو دیر فور دیر ریکوائرمنٹ ہے کہ روبسٹ جوڈیشری ہماری ہو, اور اکارڈنگلی جو لوگ انوالو ہو, جس طرح ابھی کوٹ کیا گیا. دیکھیں اب ریسنٹلی جو رائٹس میں ہے یونائٹڈ کنگڈم میں, اس میں انہوں نے ان لوگوں کو بھی پنش کیا فار 3 ایئرز جنہوں نے چیزیں شیئر کی تھی, اور انہوں نے کہا یو آر ایکولی رسپانسبل, جس طریقے سے جس نے انیشیٹ کیا تھا, یو آر ایکولی رسپانسبل فار انسائٹنگ یہ ڈسٹربنسز. سو ان کے گھروں میں جا کے لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا. تو میرا خیال میں ہمارے یہاں بھی ریکوائرمنٹ ہے اسٹرکٹ امپلیمنٹیشن آف لاس. ٹھیک ہے. تو کنول, آپ فرحان کی اس بات سے متفق ہیں کہ یہ جو میں نے پہلے بات کی کہ سوسائٹی جو کلیپس ہو گئی ہے ہماری معاشرتی طور پہ, ہمیں اس طرح جو ہمارے سماج میں ایک عجیب سا انوائرمنٹ پھیل گیا ہے, تو یہ ڈیجیٹل میڈیا کمپنیز کا کام ہے, اور ویسے بھی دنیا بھر میں جو ڈیجیٹل میڈیا ہوتی ہے سب جگہ تو ریگولیٹ ہوتی ہے نا. یہ دیکھیں اس میں میرا جو اوپینین ہے وہ یہ ہے کہ جو
पॉपुलर, जैसे कि पहले फरहान ने कहा कि जिस तरह एल्गोरिदम्स काम करते हैं उसको मास कस्टमाइजेशन कहते हैं. जो चीज़ मास में हो सकती है कस्टमाइज नहीं हो सकती, जो चीज़ कस्टमाइज हो सकती है मास में नहीं हो सकती. दिस हैज़ बिन द नॉर्मल काइंड ऑफ थिंग. मगर सोशल मीडिया में ये होता है कि जब जिस तरह की आप चीज़ देखते हैं मास कस्टमाइजेशन होती है कि वो उसी तरह उसके एल्गोरिदम्स कस्टमाइज कर देते हैं टू व्हाट योर लाइक इज. जो चीज़ आप पसंद करते हैं उस तरह की वो कस्टमाइजेशन हो जाती है. तो इट वर्क्स बोथ वेज. ये भी होता है कि जो आप जिस तरह का कंटेंट देखते हैं उसी तरह का कंटेंट आपको नजर आता है, या और जाहिर आप उस तरह का कंटेंट पसंद करते हैं तो आप उस तरह का कंटेंट देखते हैं तो वो आप उसी तरह से कस्टमाइज हो जाता है. या फिर कभी कभी ये भी होता है कि आपकी जो एक तरफ की क्योंकि आप एक ही जैसा कंटेंट देख रहे हैं तो आप उस तरफ आपकी पोलराइजेशन ज़्यादा, थोड़ी सी पोलराइजेशन ज़्यादा हो जाती है, जो फरहान कह रहे थे. मेरा ख्याल है दोनों चीज़ें होती हैं कि जो पॉपुलर ओपिनियन होता है वो ऑब्वियसली वो ज़्यादा नज़र आ रहा होता है. तो मेरा मेरा जो इसमें ओपिनियन है वो बहुत मेरा ख्याल है कि इस वक्त के दौर में जो अभी हम जिस दौर से गुजर रहे हैं उसमें हमने देखा है कि जितना ज़्यादा आप वो जो पॉपुलर ओपिनियन है उसको अगर आप बहुत ज़्यादा जो है वो कोई किसी कंट्रोल के थ्रू उसको करेंगे तो वो मुझे ऐसा लगता है कि कभी कभी वो चीज़ शायद ना हो सके, क्योंकि सोशल मीडिया इज सो वाइड स्प्रेड कि इट माइट नॉट बी always possible to do that because of the way this works, unless कि वो पूरी applications block हो जाएं. जैसे कि हमने देखा कुछ मुल्कों में कुछ applications ही जो है वो block हो गई. तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि you have to find a balance. It has to be a balancing act. ठीक है फरहान, हमारे यहाँ दो किस्म का कंटेंट जो है ना वो सोशल मीडिया पे चल रहा है. अगर मैं यूट्यूब की बात करूँ, टिकटॉक की बात करूँ, इस तरह की जितनी भी एप्लीकेशंस है, एक प्रोडक्टिव है और एक पॉपुलर है. अनफॉर्चुनेटली प्रोडक्टिव कंटेंट हमारे यहाँ नहीं इतना चल सका. हमारे यहाँ जो है पॉपुलर जो है वो, और उसमें हमने देखा कि पीटीआई के जो बानी थे उनके लिए सेंटिमेंट्स और इस तरह का और मुगल्लज़ात बोलना, इस तरह की सारी चीज़ें हैं. तो ये चीज़ें कितनी मतलब ख़तरनाक तो हैं एक तरह से, लेकिन उनको किस तरह हम काउंटर कर सकते हैं? जी देखिए, यहाँ पर ना हमारे साथ एक बड़ा मसला हुआ है. वो ये हुआ है कि हमारे यहाँ जो पॉपुलर कंटेंट बनाने वाले थे उन्होंने प्रोडक्टिव बनने के चक्कर में प्रोडक्टिव वाली साइड को भी तबाह कर दिया. मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ कि प्रोडक्टिव काम लेट्स सपोज यूट्यूब के ऊपर होता है हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम फ्रीलांसिंग. ये की टर्म लोग इस्तेमाल करते हैं कि जी हम इंटरनेट से पैसे कैसे कमा सकते हैं. अब वो लोग जो पॉपुलर थे वो क्या करते हैं कि वो इस डोमेन के अंदर जम कर जाते हैं और उनकी वीडियोज़ के लाइक ज़्यादा होते हैं, शेयर ज़्यादा होते हैं, और यहाँ पर आकर वो अनप्रोडक्टिव किस्म की वीडियोस बनाते हैं. कोई किसी को क्रिप्टो करेंसी के पीछे लगा रहा है, किसी ने कोई ऑनलाइन स्कैम ढूंढा है वो उसको प्रमोट करने लग गया है, कोई ऐसे ही 10 मिनट की बेतुकी किस्म की वीडियो डाल देते हैं जिसको लोग 10 मिनट देखते हैं और उनको समझ नहीं आता कि भाईजान हम ये क्या देखते रहे हैं. तो मसला ये हुआ है कि हमारे यहाँ ना ये दोनों चीज़ें मिक्स हो गई हैं. हमारे कंपैरिजन में अगर हम अपने कंपेटर्स में देखें, ये जो साउथ एशियन कंपेटर्स को देख लें, तो वहां पर प्रोडक्टिव सेक्टर की मार्केट अलग है, पॉपुलर की अलग है. लेकिन हमारे थोड़ा सा पॉपुलर लोगों को इधर उधर जाने का भी बड़ा शौक हो गया है. तो इस वजह से लोग फिर अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हमने कोई प्रोडक्टिव वीडियो देखनी है या नहीं देखनी. इससे बेहतर है कि 5 मिनट की कोई फालतू वीडियो देखकर हम अपना टाइम ज़ाया कर लें. जहां तक इसमें पीटीआई का ताल्लुक है, जो आपने ये चेयरमैन पीटीआई की बात की, उसमें बुनियादी इशू ये है कि हालिया कुछ अरसे के दौरान जब मुल्क में एक पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही, तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का एक हमें जो कोलैटरल डैमेज होता है वो ये होता है कि लोगों में बहुत ज़्यादा रूमर्स फैलने शुरू हो जाते हैं. और उस वजह से क्या हुआ कि हमारी जो सोशल मीडिया की इकॉनमी है, कि जो भी बंदा को वीडियो से पैसे कमा रहा है या एक्स पे को वीडियोस डाल रहा है उधर से पैसे कमा रहा है, वो जो पूरी की पूरी इकॉनमी है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की जानिब चली गई. अब लोगों ने देखा कि यार ये हमारे पास पैसे कमाने का बेहतरीन मौका है कि हम इस मौके का फायदा उठाएं. हर तरफ मार्केट में लोगों को नहीं पता क्या चल रहा है, अभी हुकूमत रहेगी, हुकूमत गिर जाएगी, इकॉनमी डूब जाएगी, मुल्क डिफॉल्ट हो जाएगा, मुल्क श्रीलंका बन जाएगा, नहीं यार मुल्क ठीक रहेगा. ये जो नेरेटिव्स थे, इन्होंने बहुत से लोगों को एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की कि वो इस चीज में जंप करें और वो इस गैप को फिल करें कि हम यहाँ पर लोगों को ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दें. अब ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन में भी जिस तरह आपने बात की, वो पॉपुलर नैरेटिव वाले दरमियान में आ गए और उन्होंने क्या किया कि ऑथेंटिक और इन ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन को मिक्स करके ऐसा मर्जर बनाया कि वो उनकी कोशिश ये होती है कि अक्सर जी हमारे यूट्यूब चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस आए, हम ज़्यादा सेंसेशनलिज्म करें, और इनके मुकाबले में वो बंदा जो कि बेचारा एक्यूरेट इंफॉर्मेशन देता था, चूंकि उसमें सेंसेशनलिज्म का एलिमेंट नहीं, तो वो फिर कुछ नहीं कर पाता. अब मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ. अक्सर पाकिस्तानी एक्स के ऊपर लोग ट्वीट करते हैं अगले 72 घंटों में कुछ ऐसा हो जाएगा
جس سے ملک کا نقشہ تبدیل ہو جائے. آپ کو یہ ٹویٹیں نظر آئیں گی, 2 گھنٹے بعد ایسی خبر آئے گی کہ پاکستان میں تبدیلی آ جائے گی, 3 گھنٹے بعد جی ملک میں یہ. اب یہ جو آپ خبریں دے رہے ہیں بنیادی طور پر وہ جو بندے کی ٹویٹ ہے اس سے اتنے زیادہ لوگ انگیج کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس نے اس ایک ٹویٹ سے ہی $50 $100 کما لیا ہوں, تو وہ ان کی دہاڑی لگا کر چلا جاتا ہے. بعد میں خبر کوئی نہیں آتی, لیکن وہ آڈینس کے اندر وہ بڑا ایک پیشن ہوتا ہے. اب اس کو کور کرنے کے لیے کوئی اور بندہ آئے گا, وہ یوٹیوب پر ویڈیو ڈال دے گا, وہ ادھر سے اپنی ایک دہاڑی لگا کر چلا جائے گا. تو یہ جو ایک منی کا ایلیمنٹ آیا ہے اس نے اس چیز کو بہت زیادہ پروموٹ کیا, اور اس کی وجہ سے اب ہمیں لگتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے ایک پاپولر نظریہ آپ کا ہے, ہم تسلیم کرتے ہیں, لیکن اس میں جو ایک فائنینشیل بینیفٹس انوالو ہو گئے ہیں اس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ اس کا چینج کس مس یوز طرح کر رہے ہیں. چینج کس طرح کیا جا سکتا ہے, پروڈکٹیوٹی کو کیسے لے کر آیا جا سکتا ہے کانٹینٹ میں؟ دیکھیں یہاں پر میرے نزدیک تو 2 سولوشنز ہیں. ایک تو یہ کہ ڈیجیٹل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی بن جائے جو کہ ڈیجیٹل میڈیا کمپنیز سے بات کرے اور باقاعدہ ان کمپنیز کے ساتھ ہم کوئی سیٹلمنٹ کریں. جیسے ترکی میں حالیہ الیکشنز ہوئے تو ایکس نے ترکش گورنمنٹ کے ساتھ مکمل کمپلائی کیا, اور انہوں نے ایلان مسک نے خود اس کو جسٹیفائی کیا. اس نے بولا کہ بجائے اس کے کہ ایکس وہاں پر بند ہو جائے, ہم ان کی گورنمنٹ کے ساتھ کمپلائی کر رہے ہیں تاکہ وہاں پر ہمارا پلیٹ فارم چلتا رہے. تو ایک طریقہ تو یہ کہ ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہو جو کہ گورنمنٹ فریم ورک سے تھوڑا سا باہر آپریٹ کرے, اس کی ایک انڈیپینڈنٹ پوزیشن ہو جس طرح پیمرا کی ہوتی ہے یا سپریم کورٹ کی یا الیکشن کمیشن کی ہوتی ہے, تاکہ ڈیجیٹل میڈیا کمپنیز یہ نہ سمجھیں کہ اس ریگولیٹری اتھارٹی میں کوئی گورنمنٹ کی انٹروینشن ہے, یہ اپنے بہاف پر ایکٹ کر رہی ہے. دوسرا ہمارے پاس ایک آپشن یہ آ جاتا ہے کہ جو گریٹر نیریٹو ہے اس کو تھوڑا سا چیلنج کیا جائے, لوگوں کو فیک نیوز کی بجائے اوریجنل نیوز کی جانب لایا جائے اور اس چیز کے متعلق آگاہی پھیلائی جائے. جیسے یہ آپ کا ایک پروگرام ہے تو یہ بھی اس کے لیے ایک ایفرٹ ہے. تو اگر اس طریقے سے بھی ہم ایفرٹ کریں تو یہ تھوڑا سا ایک لانگ ٹرم سولوشن ہے. ہو سکتا ہے اس میں 1 سال لگ جائے, 2 سال لگ جائے, لیکن 2-2.5 سال بعد ہمیں اس سچویشن کمپیریٹیولی کافی بہتر محسوس ہوگی. ٹھیک ہے. تو بریگیڈیئر صاحب یہ جو ہم ڈیجیٹل ٹیررزم کی بار بار بات کرتے ہیں, سب نے دیکھا کہ اس میں صرف یہی نہیں تھا کہ کسی سیاسی شخصیت کو نشانہ بنا رہے ہیں, آپ ملکی سلامتی کو چیلنج کر رہے ہیں, آپ ایک نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں, پروپیگنڈا, جس سے یقیناً جو ہمارا دشمن ملک ہے بھارت تو اس کو بہت ہی زیادہ کیش کرتا ہے. دنیا میں اور بھی بہت ممالک ہیں جہاں جیسے چائنا کی مثال ہے, جیسے UAE ہے, اور بھی بہت سارے ممالک ہیں جہاں پہ قومی سلامتی کے لیے تو گنجائش ہی نہیں ہے نا کہ اس کی بات کریں. کیا اس وقت ایسے ہی کسی چیز کی ضرورت ہے ہمیں؟ جی ہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں کہ انڈیا میں کوئی بھی چیز ہے جو اینٹی پاکستان ہو, اینٹی اداروں کے خلاف ہو تو وہ ویلکم کیا جاتا ہے. اور ہمارے وہ یوٹیوبرز ہیں جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, مینلی وہ یہی کام کر رہے ہیں. اور بیسیکلی بعض وہ ایسی چیزیں شیئر کرتے ہیں جو بیسیکلی انڈینجرس دی نیشنل سیکیورٹی, وہ بڑی خطرناک صورتحال اس طرح کی ڈیولپ ہو سکتی ہیں. اور وہ اتنے کانفیڈنس سے جھوٹ بولتے ہیں کہ جس میں دیکھیں 1% بھی اس میں سچائی نہیں ہوتی, لیکن جس طریقے سے کیپشن لگاتے ہیں اور انٹینشن یہی ہوتی ہے, ان کا بغض ہوتا ہے دل میں کہ وہ ملائن کرنا ہے اداروں کو, لیڈرشپ کو ملائن کرنا ہے. تو میرا خیال میں اب جو جس طریقے سے دیکھیں نا کہ جس طرح ابھی بتایا گیا ہے کہ ایک نیریٹو کو پش کیا جاتا ہے, وہ اس کو شیئر کیا جاتا ہے, اور ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ ہیں, انہوں نے کہانی یہ لے کے چلنا ہے. سو اکارڈنگلی گروپس میں اور دائیں بائیں سب میں یہ شیئر ہوتا ہے, اور الٹیمیٹ ایم ہوتا ہے ٹو ملائن دی اسٹیٹ اور اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشن کو. تو میرا خیال میں ابھی جو سٹیپس لیے گئے ہیں, اور پرابلی آلریڈی انہوں نے FIA سے ایک سائبر والوں کو الگ کر دیا ہے اور اس میں ان کو پاورز دی ہیں, تو وہ بھی ایکشن لے سکتے ہیں. اور دیکھیں ہمیں دنیا سے سبق سیکھنا چاہیے. اگر امریکہ میں بھی اگر ایکشن لے رہے ہیں اسی پہ سوشل میڈیا کے یوز پہ, اور اسی طرح یونائٹڈ کنگڈم ہم نے ریسنٹلی دیکھا, تو پاکستان میں کیوں ایسا ممکن نہیں ہے؟ اور اسپیشلی جو لوگ باہر بیٹھ کے ایسا کر رہے ہیں تو وہ ان ملک کے قوانین کے خلاف ورزی کر رہے ہیں. تو میرا خیال میں ہمیں وہاں پہ بھی جا کے ان کے خلاف ایکشن لینے کے لیے وہاں سٹیپس اٹھانا چاہیے. ٹھیک ہے. کمل صاحب ہم تھوڑا سا آ جاتے ہیں, ہماری جو اکانومی ہے اس کو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے, یقیناً یہ بڑا اچھا اقدام ہے, اس سے اقتصادی ترقی تو رہے گی. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو پرائیویٹ سیکٹر میں ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن, اس کے اقدامات کے بہتری کے لیے کوارڈینیشن بہت ضروری. دوسرا ایک اور ایڈ آن کر لیجیے گا کہ حکومت کو ریگولیٹری اتھارٹی بنانا بہت ضروری ہے اس وقت. دیکھیں جو ڈیجیٹلائزیشن ہے پرائیویٹ سیکٹر میں تو پہلے ہی ایک پیس پہ ہو رہی ہے, کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر از آلویز موٹیویٹیڈ, اکنامکلی موٹیویٹیڈ ہوتا ہے, بہت زیادہ کمپیٹیٹیو رہنے کے لیے, باقی مارکیٹ میں کمپیٹ کرنے کے لیے دے ہیو ٹو, اور پھر اپنی کاسٹ بھی لو رکھنے کے لیے دے ہیو ٹو گو ود دا مارکیٹ. اور مارکیٹ میں اس وقت پوری دنیا میں گلوبلی وین اٹ کمز ٹو ٹیک,
تو گلوبل کمپٹیشن ہے. ابھی ہم جو ہے وہ صرف پاکستان کے اندر نہیں ہے, جو پاکستان میں بھی کمپنیز ہیں ان کے کسٹمرز گلوبل ہیں. بلکہ ہم نے بہت ساری ایسی کمپنیز دیکھی جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو سلیکان ویلی کی کمپنیز ہیں جن کے بیک آفیسز پاکستان میں بنے ہوئے ہیں. تو وہ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کے تو ایک ویو پہ ہے, اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ بھی جو ہے وہ اب اس ویو کے اوپر چل رہی ہے. ایک چیز جو میں یہاں پہ کہوں گی کہ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ تھوڑی سی ایک پرانی چیز ہو گئی ہے. جو اب نئی چیز ہے وہ ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس از ایک ایسی چیز ہے جو کہ واقعی ہی بہت زیادہ دنیا کو بدل دے گی. جس طرح آپ کو دنیا ابھی نظر آتی ہے ویسے کچھ سالوں بعد ویسے نظر نہیں آئے گی. اٹ ول کمپلیٹلی چینج دا وے وی ورک, لیو, پلے, لرن. سو دس از اٹس امپیریٹو کہ پاکستان جو ہے وہ اس ویو کے اندر, بیکاز ہمارے پاس بہت بڑا ڈیموگرافک ایڈوانٹیج ہے, 64% پاپولیشن ہماری جو ہے وہ یوتھ ہے. تو اس وقت جو میں پہلے کہا تھا کہ کوالٹی آف پیپل کو ہم نے انکریز کرنا ہے, تو اس طرح کی ٹیکنالوجیز میں اسپیشلی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے بہت سارے حکومت کو قدم اٹھانے چاہیے کہ جہاں پہ اپنی یوتھ کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ ٹرین کرے, تاکہ یہ والی جو ویو ہے آف دس ٹرانسفارمیشن جس میں اب دنیا بدلے گی, اس میں پاکستان شوڈ بی ایٹ دا فور فرنٹ, سمپلی بیکاز وی ہیو, ہمارے پاس اتنا بڑا young, we are the sixth youngest population in the world. تو اس وجہ سے بہت ضروری ہے کہ ہمارے جو یوتھ ہے وہ اس چیز کو مس نہ کرے, اس ویو کو مس نہ کرے. ٹھیک ہے. فرحان, آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کی جو شمولیت ہے اس سے ای کامرس بڑا اچھا ایک ہمیں انیشیٹو بھی نظر آ رہا ہے, اس کے ہمیں بڑے اچھے ریزلٹس بھی نظر آ رہے ہیں, تو کیا پاکستان آئندہ آنے والے دنوں میں عالمی معیشت میں کچھ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, کوئی اپارچونیٹیز ہیں؟ جی دیکھیں, اس کے اوپر ہمارے پاس نا دو بڑی اہم پریڈکشنز ہیں. ایک تو گولڈمین سیکس کی ہے جنہوں نے خود پریڈکٹ کیا, اب یہ دنیا کا لیڈنگ فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے, انہوں نے بولا کہ 2075 میں پاکستان دنیا کی 6 بڑی اکنامک پاور بن کے سامنے آ سکتا ہے. اسی طرح ہنگری کے پریزیڈنٹ ہے وکٹر اوربین, انہوں نے ایک ہفتہ پہلے ابھی اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں دنیا کی جو اگلی سپر پاورز ہیں ان میں پاکستان اور انڈیا اور اس پورے ریجن کو دیکھ رہا ہوں. تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دنیا کو ایک احساس ہے کہ ہمارے پاس پوٹینشل ہے, ہم کچھ کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر ہمارے ملک کا جو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ملک کے بڑے مسائل ہیں, میرے خیال سے جو ہمارا ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ریزسٹنس ٹو چینج ہے. کہ ہمارے اکثر میں نے دیکھا ہے کہ خصوصی طور پر جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں وہاں پر جو تبدیلی ہے اس کو تھوڑا سا برداشت نہیں کیا جا سکتا. لوگوں کا دل کرتا ہے کہ ہم وہی مونوٹونس لائف سٹائل گزاریں جس طریقے سے پہلے گزرا تھا, حالانکہ دنیا بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے. تو اگر تو ہماری حکومت نے ہمارے جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں ان کو کنونس کر لیا کہ جس طرح دنیا تبدیل ہو رہی ہے اسی طرح ہم بھی اپنا ایک تھوڑا سا سٹائل چینج کریں. اگر ہم پیپرز کے اوپر ہیں تو ہم یہ پیپر لیس ماڈل کے اوپر جائیں, ہم اپنی گورننس کو زیادہ سے زیادہ ڈیجیٹلائز کریں, ہم یہ اکانومی کے اوپر یہ سارا ڈیجیٹل انفراسٹرکچر لے کر آئیں, لوگوں کی جو پیسے ہیں ہمارے سارے وہ ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم ہو جائے. تو اگر اس کے اوپر 1 2 3 سال بھی ہم نے کام کر لیا تو اس کا جو رزلٹ ہے وہ اہداف ہم اور بھی حاصل کر سکتے ہیں فرحان, کہ ہم دیہی علاقوں میں یا دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ ہم لوگوں کو سہولیات پرووائڈ کریں, اسپیشلی جو انفراسٹرکچر ہے اس حوالے سے یا پھر جو ٹیلی کمیونیکیشن ہے اس حوالے سے. جی کمل نے یہ جو ایک سٹارٹ میں بات کی تھی سپر ایپ کے حوالے سے کہ ایک ایسی ایپ جو کہ لوگوں کا لائف سٹائل تبدیل کر دے. اب چائنا نے یہی سپر ایپ بنائی ہوئی ہے جس کو وی چیٹ کہتے ہیں. اب وی چیٹ کے تھرو وہاں کے دور دراز کے دیہات میں بھی اگر آپ اپنا فون لے کر جاتے ہیں تو آپ نے اسی ایپلیکیشن کے تھرو ایک دوسرے کو پیغام بھی بھیجتے ہیں, وہی ایپلیکیشن آپ کا بینک بھی ہے, وہی ایپلیکیشن کے تھرو آپ لوگوں کو پیمنٹس بھی دیتے ہیں. تو سارے کا سارا جو سسٹم ہے وہ ایک ایپ کے تھرو ہو رہا ہے. تو ہم پاکستان میں بھی ایک سپر ایپ بنا سکتے ہیں اور اس میں کوئی اتنا ٹائم نہیں لگے گا, زیادہ 2 سے 3 سال کا کام ہے اور اس کے ہمیں بڑی تیزی سے ریزلٹس حاصل ہوں گے. تیزی سے رزلٹ ہمیں حاصل ہو رہے ہیں. UNDP کی رپورٹ کو بھی کبھی میں تذکرہ کر دوں کہ اس نے کہا ہے کہ پاکستان میں جو ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن ہے اس سے انسانی ترقی پر بڑا ہی پازیٹیو امپیکٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. ناظرین, یہاں بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے وفاقی حکومت نے جو سرکاری ملازمین کی سوشل میڈیا پر بلا اجازت استعمال پر پابندی لگا دی, اس کے کیا مقاصد ہیں. آفٹر دس بریک.
सड़क पर सफर या क्रॉसिंग के लिए एहतियाती तदाबीर। पैदल चलने वालों से इल्तमास है सड़क पार करते वक्त दाएं और बाएं देखें। जब गाड़ियां गुजर जाएं तो सड़क पार करें। सड़क पार करते वक्त ज़ेब्रा क्रॉसिंग का इस्तेमाल करें। सड़क पार करने के लिए किसी बड़े की मदद लें। सड़क के करीब खेलना खतरनाक है। गाड़ी में सफर करने वाले याद रखें, ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करें। गाड़ी की पिछली सीट पर सफर करें। सफर के दौरान हिफाजती बेल्ट बांध कर बैठें। अपना सर, हाथ या बाजू चलती हुई गाड़ी से बाहर न निकालें। ऊंची आवाज में रेडियो वगैरह न सुने, इससे ड्राइवर का ध्यान बढ़ता है। मुहतात रहें, महफूज रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। और जिस तरह आज वफाकी हुकूमत ने सरकारी मुलाजमिन की सोशल मीडिया पर बगैर इजाज़त इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है, अच्छा अमल है, क्योंकि इससे जो सरकारी मालूमात है उसके अफशा होने का भी खदशात थे। और इसी वाले से हम मज़ीद मालूमात लेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी परवेज़ संधेला साहब, बहुत शुक्रिया। परवेज़ साहब, यकीनन इससे तो हुकूमती साख की बहाली मुमकिन हो सकेगी, लेकिन इससे और क्या मकासद हासिल हो सकेंगे, आप बताएंगे? जी बहुत शुक्रिया। देखें, ये एक तो ये बात कि ये कोई पहली दफा ऐसा नहीं हुआ। इससे पहले भी हुकूमत जो है वो मुख्तलिफ अदवार में मेक श्योर करती रही है कि जो सरकारी मुलाजमीन है वो किसी किस्म की कोई ऐसी इंफॉर्मेशन या कोई ऐसी चीज सोशल मीडिया पे जाके ना लगाएं, पोस्ट ना करें, जब बल्कि उसको आप राज अफशा भी कह सकते हैं कि उसको रोकने के लिए। लेकिन अभी इसको अगर स्ट्रिक्टली किया जा रहा है और ये गवर्नमेंट सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है रूल 1964 की पासदारी के लिए, तो जो भी हुकूमत की। दूसरा एक बात और भी है कि सम टाइम क्या होता है कि आप दुनिया के मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया के एप्स हैं इस पर आप लॉग इन हैं और आप किसी ऐसी मीटिंग में बैठे हैं जैसे कि फेसबुक है, ट्विटर है या टिकटॉक है, व्हाटएवर जो भी है। जब आप उसको यूज करते हैं तो वो आपसे अलाउ मांगता है कि वो क्या आपको वो सुन सकते हैं, आपका माइक अलाउ करने के लिए। तो समटाइम आप जानबूझ के तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन उस एक्सेस की वजह से किसी ऐसी जगह या किसी ऐसी मीटिंग में या गवर्नमेंट के किसी ऐसे अदारे में बैठे हुए हैं जहां से सारी इंफॉर्मेशन जो है अब मुख्तलिफ हैकर्स जो हैं वो हैक कर रहे हैं, वो ले रहे हैं। तो इसको मेक श्योर किया गया है कि सरकारी मुलाजमीन बगैर इजाजत के किसी किस्म का सोशल मीडिया का कोई प्लेटफॉर्म इस्तेमाल ना कर सके। तो जो बहुत सारे फिर दूसरी ये होती है कि जब इस किस्म की कोई पाबंदी ना हो तो सरकारी मुलाजमीन राइट समझते हैं अपना कि क्योंकि हम पे कोई पाबंदी तो है नहीं है तो हम क्यों इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो अब ये करने से होगा ये कि जो सरकारी मुलाजिम है वो केयर करेंगे कि वो ऐसी कोई ऐप यूज नहीं करेंगे या ऐसा कोई मोबाइल अपने साथ नहीं रखेंगे या ऐसी कोई चीज और डिवाइस उनकी जो एक्सेस जो है वो वहां पर बैठी हुई बाहर दे रही है, इससे पहुंची। तो इससे मेरे ख्याल में, और देखिए ये पाकिस्तान में तो खाली है नहीं है, पूरी दुनिया में आपके प्रोग्राम से पहले मैं भी यही सर्च कर रहा था कि पूरी दुनिया में, अब अमेरिका में चले जाए, कनाडा में चले जाए, इंग्लैंड में चले जाए, इजाजत है। लेकिन इजाजत के साथ एक इतना लंबा पेपर है जिसमें 1000 किस्म की चीजें लिखी हुई है कि वो आप नहीं कर सकते। तो जो नहीं कर सकते उसमें 1000 चीजों में से पाकिस्तान में भी वही चीजें लागू होने जा रही हैं कि आप बगैर इजाजत के इस्तेमाल नहीं कर सकते। और अगर आपको करनी है तो फिर आपको लेनी पड़ेगी इजाजत, और जिनको इजाजत दी जाएगी डेफिनेट वो ऐसे लोग होंगे जो ऐसी चीजों को इफेक्टिव नहीं कर रहे होंगे तो उनको इजाजत मिलेगी, अदरवाइज इस्तेमाल करना मेरे ख्याल में ये एक बेहतरीन फैसला है। अच्छा, इसमें मैं आपको एक बात कहूं कि पूरी दुनिया में बहुत सारे ममालिक में आप हुकूमत के खिलाफ पोस्ट नहीं कर सकते, हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ पोस्ट नहीं कर सकते, आप ऐसी चीजें नहीं कर सकते जो आपके नॉलेज में है लेकिन उससे हुकूमत या फिर आपके मुल्क को या आपके मुल्क की बहुत सारी ऐसी अदारे हैं जिनको कोई नुकसान हो सकता है। तो ये कोई पहली चीज नहीं होनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में इससे पाकिस्तान हुकूमत कम अज कम बेहतर पोजीशन में आ जाएगी और जो मुलाजमीन है। अच्छा, फिर एक चीज इसमें और भी बताऊं आपको, बहुत सारे ममालिक में इस बात पर भी पाबंदी है कि आप किसी ऐसी पोस्ट की वजह से मुल्क की कोई सियासी जमात या मुल्क का कोई तबका जो है उससे उसको फायदा तो नहीं हो रहा, कोई नैरेटिव बिल्ड तो नहीं हो रहा,
कोई बयानिया तो नहीं बन रहा, क्योंकि आप सरकारी मुलाजम है, आपके पास फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है। तो वहां पर एक एक चीज मैंने बताया ना कि बहुत सारे ममालिक में कहने को इजाजत है, लेकिन साथ में 1000 चीजें लिखी हुई हैं जो ये नहीं कर सकते। ठीक है, और पाकिस्तान ये में- अगर इतना बेहतरीन इकदाम हो रहा है तो इसको डिसकंटिन्यू क्यों किया गया परवेज साहब? डिसकंटिन्यू क्यों किया गया मतलब? आप कह रहे हैं ना ये पहली दफा नहीं हुआ है, इससे पहले भी हुआ था, तो क्यों तसलसल नहीं रहा पहले- इसमें? देखिए पहले देखना, अभी तो मुकम्मल तौर पे पाबंदी लग गई है ना। पहले भी हुकूमत जो है मुस्लिम अदवार में इस पे अपने मुलाजमीन को इससे ठीक। बताते रहे हैं, ठीक कहते है। रहे हैं कि इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन इस दफा तो बाकायदा मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगी है ना कि ठीक आप है। इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये कानून बन गया, ये लॉ बन गया। ठीक है, चले कमल, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट एक इकदाम है, इसको तो बहुत पहले अगर हुआ था तो इसको तो कंटिन्यू रहना चाहिए था, क्योंकि हुकूमती इदारे या फिर हुकूमत की पॉलिसी हमने बहुत सारे ममालिक में देखा है कि उन पे कदगन है कि आप नहीं कर सकते इसको, सोशल मीडिया नहीं आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या इस तरह की लीकेज नहीं कर सकते हैं आप कॉन्फिडेंशियल। देखिए, ये बात बिल्कुल सही है कि आप कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन बिल्कुल लीक नहीं कर सकते, और अगर कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन लीक करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बट गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर है और उसको, ये मेरा अपना ओपिनियन है कि सोशल मीडिया ही ब्लॉक कर देना, स्पेशली उनके प्राइवेट टाइम में भी, या उनकी फैमिली, बहुत सारे लोग तो अब सोशल मीडिया पे, तो पीपल लिव ऑन सोशल मीडिया, इंटरैक्ट थ्रू सोशल मीडिया। तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा, मेरे ओपिनियन में, दिस इज़ एन एक्सट्रीम, लिटिल बिट ऑफ एन एक्सट्रीम स्टेप। अलबत्ता अगर कोई भी एंटी स्टेट पोस्टिंग करता है या कोई कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन निकालता है तो ऑब्वियसली दैट इज़ एंटी स्टेट, और उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और उस पर एक्शन होना चाहिए, उसके खिलाफ सख्त रूल्स होने चाहिए। अलबत्ता ब्लॉक करना इज़ नेवर एन आंसर, एटलीस्ट दैट इज़ माई पर्सनल ओपिनियन। ठीक है, तो इसको किस तरह आप डिफाइन करेंगे, किस तरह डिफ्रेंशिएट करेंगे इन तमाम चीज़ों को कमल? देखें, जैसे बहुत सारे बाकी मुल्कों में होता है, सारे मुल्कों में ऐसा होता है कि पीपल हैव टू साइन अ डॉक्यूमेंट, जो इवन कंपनीज होती हैं। अब जैसे अगर मैं किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती हूँ तो मैं उस कंपनी के खिलाफ या सर्टेन पॉलिसीज जो हैं या उनकी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन नहीं लीक कर सकती, और मुझे कोड ऑफ बिजनेस कॉन्डक्ट, एक COBC डॉक्यूमेंट होता है जो कि मुझे साइन करना होता है। एवरी ईयर आई हैव टू साइन दैट, एंड आई हैव टू अग्री टू द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ दैट जॉब, सेइंग कि भाई मैं ये चीज़ें पब्लिकली नहीं पोस्ट करूंगी, या ये चीज़ें आई विल नॉट स्पीक अबाउट द कंपनी इन अ पब्लिक कैपेसिटी अनलेस एंड अनटिल आई एम ऑथराइज्ड। जब तक कि मुझे ऑथराइज नहीं किया जाता तब तक मैं उसके बारे में बात नहीं करूंगी। तो ये तो बिल्कुल ठीक है, मगर मेरी प्राइवेट लाइफ में मुझे रिस्ट्रिक्ट करना कि मैं अपनी फैमिली पिक्चर्स भी नहीं पोस्ट कर सकती या सोशल मीडिया पे आ ही नहीं सकती, ये थोड़ा ज्यादा एक्सट्रीम है। और ये नहीं, ये तो ये कब कहा है उन्होंने कि आप अपना पर्सनल यूज नहीं कर सकते? उन्होंने तो कहा है कि आप जब प्रीमिसेस में हैं या फिर आप काम कर रहे हैं उस वहां पर आप जो है सोशल मीडिया आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर ऐसा है तो देखें, मुझे जो समझ आई वो ये कि उनका सोशल मीडिया ही नहीं वो यूज कर सकते। अगर ऐसा है कि जब तक नहीं, कि वो आपकी जॉब कमल मेरे ख्याल है अंडरस्टैंडिंग शायद इस हवाले से नहीं हो सकी। चौधरी साहब, मैं अगर गलत नहीं हूं तो ऐसा ही है ना सर? मेरा भी यही ख्याल है। मैंने आपसे कहा ना कि जो आप डिवाइस यूज कर रहे हैं वो आप ऐसी जगह, ऐसी मीटिंग में नहीं लेके जा सकते जिसको अपने प्राइवेटली हैसियत में इस्तेमाल कर रहे हैं। हाँ। जैसे मैम अभी फरमा रही हैं कि वो अपने प्राइवेट बच्चों की पिक्चर लगा सकती है। देखिए, वही चीजें तो मैंने भी कहा ना कि आप जब अपने फोन पे कोई भी ऐप डाउनलोड करते हैं तो उसको अलाउ करने से पहले वो फोन आपसे परमिशन लेता है कि वो आपकी हर किस्म की एक्टिविटीज को सुन सकता है। और जब आप किसी जगह पे बैठे होंगे, हालांकि वो यूज आप सरकारी दफ्तरी जात तो वहां पर नहीं लगा रहे ना, अपने फेसबुक पर बच्चों की लगा रहे, लेकिन वो मोबाइल आपके पास है, वो ऐप आपके पास है, जहाँ पे आप बैठे हुए हैं, जहाँ पे अहम चीजें चल रही हैं, जहाँ पे अहम मीटिंग्स हो रही हैं, जहाँ पर गवर्नमेंट की ऐसी चीजें जो अभी वो बाहर नहीं आनी चाहिए, महीने बाद या 6 बाद या साल बाद बाहर आनी है, चले, तो वो चीजें हैं। मैं जरा ब्रिगेडियर मसूद साहब से भी इसका जवाब ले लूं। मसूद साहब, बड़ी हसास इदारे हैं हमारे मुल्क में, हमारी फौज पाकिस्तान जो बॉर्डर पर भी दिफा कर रही है, मुल्क के अंदर भी खिदमत सर अंजाम दे रही है, उनकी भी फैमिलीज होती हैं, मगर कुछ रूल्स होते हैं और उनको फॉलो करना बड़ा ज़रूरी होता है। अब जिस तरह कवल कह रही है कि आप ऑफिस प्रेमिसेस में बैठ के अपनी फैमिली से बात नहीं, वो एक अलग चीज़ है मेरा ख्याल है, और ये एक बिल्कुल अलग चीज़ है कि आप जितने भी ये वफाकी हुकूमत के दायरे इख्तियार में जो इदारे आते हैं वहाँ पर बैठ के आप सोशल मीडिया इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो सर, ये हमारे पास तो एग्जाम्पल आप लोग के इदारों की मौजूद है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। देखें कि एक तो ये अफवाज पाकिस्तान के अंदर तो इट इज़ द वायलेशन ऑफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट,
जिसके तहत हम तो मोबाइल पे लेके नहीं जा सकते हैं उस एरियाज़ में जहाँ पे व्हाट टू टॉक ऑफ शेयरिंग। अब अनफॉर्चुनेटली ये है कि पब्लिक में हमने देखा है कि ऐसे क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन और लेटर्स लीक्ड होते हैं कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट ही कोई किसी को शेयर कर सकता देता है। तो मेरे ख्याल में वो बड़ा डेंजरस किस्म का ट्रेंड है। इस तरीके से वही चीज़ें आप जाके हमारे दुश्मन को भी हाल लगती हैं। तो मेरे ख्याल में इम्प्लीमेंटेशन मेरा ख्याल में तो बाकी पर्सनल लाइफ को तो कोई डिस्टर्ब नहीं करता है, लेकिन ऑफिशियल कैपेसिटी में इस तरह कोई चीज़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए जो विच एंडेंजर्स द नेशनल सिक्योरिटी। तो मेरे ख्याल में अफवाज पाकिस्तान के तमाम इदारों में नेशनल ऑफिशियल सिक्योरिटी एक्ट को फॉलो किया जा रहा है। सेम इज़ एप्लीकेबल इन केस ऑफ सिविलियन जो हमारे ऑफिस हैं वहाँ पर भी इसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए लेटर स्पिरिट में। ठीक है, तो चौधरी साहब लास्ट सवाल आपसे ले लेती हूँ कि ये गवर्नमेंट सर्विस रूल्स 1964 की पासदारी करेंगे। अगर कोई सरकारी मुलाजिम मिसकंडक्ट का मुर्तकिब होता है तो सजा के हवाले से बता सकेंगे कि क्या होगी? ये सजा अभी तक तो मेरे भी ऐसे नॉलेज में नहीं है इसकी सजा क्या है, लेकिन डेफिनेट जब ये कानून बनाया गया, अब जाहिर है ये आज से कल में ये सारा कुछ सामने आया, आने वाले दिनों में चीजें सामने आएंगी। इसकी सजाओं का जरूर तयन की गई होंगी कि क्या सजाएं होंगी अगर आप इस रूल को तोड़ रहे हैं, या आप जो हुकूमत जो पाबंदी लगा रही है लेकिन उसके बावजूद आप सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं, चीजें इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसकी सजाएं तो होंगी और वो सजाएं होने भी देखें। अभी वक्ती तौर पे हो सकता है लोगों को ये लगे कि ये बड़ी सख्त है, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, ये कोरिया में होता है, ये फलां जगह में होता है, या बल्कि आप अगर तुर्की में जाएं, मैंने अभी आप कहने पड़ा तो तुर्की में इस हवाले से बहुत ज्यादा सख्ती है कि आप जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनके लिए तो आप समझें कि अपने मोबाइल में किसी किस्म का ऐप इस्तेमाल करना भी अलाउ नहीं। वो भी अगर ऐसा करेंगे तो वो सजा के उनके लिए सजाएं हैं। तो इसलिए ये अभी हुकूमत से जो ये इक़दाम है इससे लगेगा कि बड़ी सख्ती है, लेकिन आने वाले वक्तों में पाकिस्तान में आईटी का हब बनना है और ये वक्ती तौर पे जो डिजिटल दहशतगर्दी का खतरा है ये उसी का एक उसके साथ ये कड़ी मिलती है कि वक्ती तौर पे इसको हमें अफोर्ड करना पड़ेगा, इसको लेके चलना पड़ेगा, लेकिन आने वाले वक्त में इसके बहुत ज्यादा फायदे सामने आए। ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया कवल, आपका भी शुक्रिया फरहान, ब्रिगेडियर साहब आपका भी शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त दिया। नाज़रीन, यकीनन डिस्कशन आपने मुलाहिजा की, जो भी हमने बात की है कि अगर हम डिजिटल पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहे हैं या डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के हवाले से बात कर रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे इक़दाम करने पड़ेंगे जो लोगों को नागवार गुजर रहे हैं, लेकिन ये इक़दाम बहुत पहले हो जाने चाहिए थे क्योंकि अब लोगों को इसकी आदत हो गई है। लेकिन याद रखें कि ये तमाम इक़दाम रियासत, मईशत और मुल्क की सलामती के लिए हैं और यकीनन जिस तरह हम इक़दाम करते हुए देख रहे हैं डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के हवाले से, तो पाकिस्तान की तरक्की के लिए बहुत ही अहम संग मील साबित होगा। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।